बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि हम सब बखूबी जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हो चुका है और रमज़ान के रोजे रखना हर मुसलमान पर फर्ज है। लेकिन हमारे जहन में यह सवाल पैदा होता है कि पता नहीं कि हमारा रोजा कबूल हुआ है या नहीं, यानी रोजा कबूल होने की क्या निशानी है। नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो कौन सी निशानियां हैं कि जिनके जाहिर होने से पता चलता है कि रोजा कबूल हुआ है या नहीं। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि मेरी इस मालूमाती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन मोहतरम, रोजा रखना एक बड़ी बात तो है ही, लेकिन इससे भी बड़ी बात यह है कि हमारा रोजा कबूल होना चाहिए, यानी कि जो अमल हम कर रहे हैं उसका करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं, लेकिन हमारे इस अमल को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमा ले, ये बड़ी बात है। हम रोजा रख रहे हैं क्योंकि ये हम पर फर्ज है, लेकिन हमारे इस रोजे को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमा ले, ये बड़ी बात है। नाज़रीन किराम, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोजा सिर्फ भूखे और प्यासे रहने का नाम नहीं है, बल्कि रोजा कान का, आंख का, नाक का और मुंह का है। जैसे जुबान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कानों से कोई गलत अल्फाज ना सुने जाएं, लेकिन अगर कोई शख्स रोजा रख कर भी गलत काम करता जाए तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसका रोजा रोजा नहीं है बल्कि फाका है। तो ऐसा रोजा तो अल्लाह तबारक व तआला कबूल ही नहीं करता। नाज़रीन किराम, अब आप ये भी जान लीजिए कि वो कौन सी निशानियां हैं कि जिनके जाहिर होने से पता चलता है कि हमारा रोजा कबूल हुआ है या नहीं। तो जान लीजिए कि रोजा कबूल होने की 3 निशानियां हैं। अगर आपका रोजा कबूल होगा तो आपको इन निशानियों में से कोई निशानी जाहिर होगी जिससे आप समझ सकते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपका रोजा कबूल मंजूर फरमा लिया है। नाज़रीन मोहतरम, जब कोई शख्स रोजा रखता है तो वो बहुत ज्यादा एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोजा मकरूह हो जाए। रोजा मकरूह होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है। पान गुटखा खाने वाले ने वो खाना छोड़ दिया है और वो सोच रहा होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती से हमारा रोजा खराब हो जाए। और ये सोचना भी चाहिए कि क्योंकि इसका जो सवाब है वो क़यामत के दिन लोग अपने अपने अमाल लेकर आएंगे। कोई नमाज लेकर आ रहा है तो कोई रोजा लेकर आ रहा है, कोई ज़कात लेकर आ रहा है तो कोई हज लेकर आ रहा है। फिर अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते उन्हें अजरो इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी को उसका इनाम मिल जाएगा, सदका देने वाले को उसका सिला मिल जाएगा, हज करने वाले को फरिश्ते उसका बदला और इनाम दे देंगे। फिर अब बारी आएगी रोजादार की, तो फरिश्ते कहेंगे कि मौला, ये रोजादार है जिन्होंने तेरे लिए रोजा रखा था, भूखे और प्यासे रहे थे, तो क्या इनको इसका अजर दे दिया जाए? तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, ऐ फरिश्तों, पीछे हट जाओ, इसका रोजा खालिस मेरे लिए था और मैं खुद इसके रोजे का अजर अता करूंगा। क्योंकि इंसान नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने में दिखावा कर सकता है, लेकिन रोजा रखने में इंसान दिखावा नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो खुद ही जान पाएगा। जैसा कहा जाता है कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है, तो वो जो कि पूरा दिन चूंकि भूखा और प्यासा है और इसके बावजूद भी अपनी मेहनत और मजदूरी कर रहा है, तो ये उसे ही पता है कि उसे कैसा महसूस हो रहा है। लेकिन वो फिर भी मुस्कुरा कर रहा है, खुश हो रहा है, फिर भी वो इस पर राजी है, तो अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उनको खुद अजर अता करेगा। नाज़रीन किराम, हम आपको बहुत सी पिछली वीडियोस में ये भी बता चुके हैं कि जब इंसान की इबादत कबूल होती है या जब अल्लाह इंसान से राजी होता है तो उसमें कौन कौन सी निशानियां जाहिर होती हैं, यानी कैसे पता चलता है कि हमारी इबादत कबूल हुई। जैसे मिसाल के तौर पर, अगर आपने फजर की नमाज पढ़ी, फजर की नमाज पढ़ने के बाद आपने जोहर की नमाज भी अदा की, यानी आपको जोहर पढ़ने की तौफीक मिल गई, तो ये इस बात की निशानी है कि आपकी फजर की नमाज को अल्लाह तबारक व तआला ने कबूल फरमा लिया। तो ऐसा क्यों कहा? क्योंकि ना जाने आपके दरवाजे से रोजाना कितने लोग गुजरते होंगे, तो क्या आप हर किसी को घर के अंदर बुलाते हैं? नहीं ना, यानी जिनसे आप मोहब्बत करते हैं, जिनके आप पास हैं, उनको बुलाते हैं। अगर कोई एक मरतबा आपके घर आ गया और आपको उसका आना बहुत ही अच्छा लगा, तो आप उसको फिर से बुलाएंगे कि भाई आज फिर आ जाओ, थोड़ी देर बैठ जाओ। यानी जब किसी इंसान का आपको कोई काम अच्छा लगता है या उसका रवैया अच्छा लगता है,
تو آپ اسے بار بار اپنے پاس بٹھانا چاہیں گے، اس سے باتیں کرنا چاہیں گے۔ اسی طرح سے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی انسان کی نماز کو قبول فرما لیتا ہے تو اس کو اگلی نماز پڑھنے کی طاقت و توفیق عطا فرما دیتا ہے، اور وہ اگلی نماز بھی پڑھ لیتا ہے۔ جب اللہ اس کو پڑھنے کی طاقت دے دیتا ہے تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ آپ کی پچھلی نماز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا ہے۔ اور اگر ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہمیں وقت نہیں ملا اس لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچا کریں کہ ہم نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ اسی طرح سے اگر ہم نے ایک روزہ رکھا اور اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا تو یہ اس بات کی ایک نشانی ہو گئی کہ ہمارے پچھلے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کر رہے ہیں، جھگڑا کر رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ سن رہے ہیں۔ یعنی روزہ رکھ کر بھی آپ وہ سارے کام کر رہے ہیں کہ جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں روکا ہے، اور پھر آپ اپنی ہٹ دھرمی میں روزہ رکھ رہے ہیں کہ ہمیں تو روزہ رکھنا ہے، ہمیں تو پیاس لگتی نہیں ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو پیاس لگتی ہی نہیں اور آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو پھر آپ کا روزہ رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کمزور ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، لیکن پھر بھی وہ میرے لیے رکا ہوا ہے۔ پھر جب انسان افطار کے لیے بیٹھتا ہے اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو اذان ہونے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہوا ہے، پانی بھی رکھا ہوا ہے، دیکھو اسے کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا اور وہ تنہائی میں ہے۔ اے فرشتوں، اس کو بھوک لگی ہے، کھانا بھی اس کے سامنے ہے، لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ مولا، اس کو تیری محبت نے روک رکھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کے سامنے پانی ہے تو یہ پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے فرماتے ہیں کہ مولا، اسے تیرے ڈر اور خوف نے روک رکھا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے روزے دار کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ پھر جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا کھانا شروع کر دیتا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ دیکھو میں نے اسے اجازت دے دی، یہ کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادا اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے، اور جب کسی انسان کا روزہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے۔ اس عمل سے دل کو تقویت حاصل ہوتی ہے اور اگلے روز کی توفیق بھی ملتی ہے۔ ناظرین کرام، بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم روزہ رکھ کر کمزور ہو رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ جب انسان کا روزہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس انسان کے اندر ایک اندرونی طاقت اسے ملتی ہے۔ اگر اوپر سے وہ کمزور ہے تو اندر سے اسے ایک طاقت اور قوت بھی ملتی ہے۔ وہ بندہ خود محسوس کرنے لگتا ہے کہ یہ روزے کا کمال ہے۔ اس لیے میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ سب سے ہماری یہ گزارش ہے کہ روزے کو کبھی بھی نہ چھوڑا کریں، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے ایک روزہ بغیر بیماری کے یا بغیر مجبوری کے چھوڑا تو ساری زندگی بھر بھی اگر وہ روزے رکھتا رہے تو اس ایک روزے کا پورا حق ادا نہیں کر سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے کھاتے پیتے اور مسکراتے ہوں گے، اور بے روزے دار حساب و کتاب میں مبتلا ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس ماہ مبارکہ میں ہمیں پورے اور مکمل روزے رکھنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ میری اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔